आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो शब मेराज के वाक़या के हवाले से है और इस रात के वजीफ़ा के हवाले से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। शब मेराज की रात को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत, तिलावत और दुआ में गुजारना चाहिए। इस रात को अहम आमाल जो हैं वो दर्ज ज़ैल हैं जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, आपने इनको ज़रूर ब ज़रूर करना है। नमाज़ तौबा, 2 रकत नमाज़ तौबा अदा करें और अपने गुनाहों की माफ़ी अल्लाह करीम से तलब करें। दुरूद शरीफ का विर्द, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें क्योंकि ये रात अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल करने का एक मौका है। अब इस रात में दुरूद पाक कौन-सा पढ़ें? तो ज़्यादातर जो है वो दुरूद इब्राहीमी की फ़ज़ीलत आती है, तो इस रात में दुरूद इब्राहीमी यानी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये नमाज वाला दुरूद भी कहलाता है और दुरूद इब्राहीमी भी इसको कहा जाता है। तो इस रात में दुरूद इब्राहीमी लाज़मी पढ़ा जाए और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाए। तिलावत कुरान पाक, कुरान पाक की तिलावत करें, ख़ास तौर पर सूरह यासीन, सूरह मुल्क और सूरतुल इखलास को पढ़ें। सूरह यासीन और सूरह मुल्क तो एक-एक मरतबा पढ़ लें, लेकिन सूरह इखलास आप कम से कम 300 मरतबा पढ़ें। इस्तग़फ़ार, 100 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह अगर पढ़ लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है, वरना इस्तग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह भी है। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने से आपके दर्जात तो बुलंद होते हैं, आपके नामा-ए-अमाल में नेकियां भी लिखी जाती हैं, लेकिन सच्चे दिल से अपने गुनाहों को याद करके उस पर नादिम होना, उस पर अल्लाह से मुआफ़ी माँगना, ये अफ़ज़ल है। इसी से गुनाहों की माफ़ी होती है, वरना हम ज़बान से बेशक कहते रहें अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, हमारे गुनाहों की माफ़ी हरगिज़ नहीं होती जब तक हम सच्चे दिल से अपने गुनाहों को याद करके उसकी मुआफ़ी अल्लाह से तलब ना कर लें। अब इस रात में इसमें आज़म पढ़ने की भी बड़ी फ़ज़ीलत आई है। अस्माए हसना में से कोई भी ज़िक्र करें, जैसे कि या रहमानु या रहीमु इसमें आज़म है, या हय्यु या क़य्यूमु ये भी इसमें आज़म है। तो इस रात में आप इस इन इसमें आज़म में से कोई भी इसमें आज़म की एक-एक तस्बीह आप कर लें। या रहमानु या रहीमु या हय्यु या क़य्यूमु एक-एक तस्बीह आप कर लें। अब इस रात में नफ़ली नमाज के हवाले से कहा जाता है कि शब मेराज में 12 रकत नफ़िल अदा करना अफ़ज़ल है और हर 2 रकत के बाद ये दुआ करें, अल्लाहुम्मा जअलनी मिन अहलिल जन्नति व नज्जिनी मिन अहलिन नार। अब अब आप ये अमाल करने के बाद इस रात में अपनी दुनियावी और आखिरत की कामयाबी के लिए अल्लाह से दुआएं मांगें, गुनाहों से मुआफ़ी मांगें, अपनी मुश्किलात के हल के लिए अल्लाह से इल्तिजा करें। ये रात हमें क्या सिखाती है? ये रात हमें सिखाती है कि अल्लाह से क़ुर्बत इबादत के ज़रिए हासिल होती है और नमाज मुसलमानों की ज़िंदगी में एक अहम फ़रीज़ा है। अल्लाह ताला ने इस रात अपने बंदे को न सिर्फ़ अज़ीम सफ़र पर बुलाया बल्कि उम्मत मुस्लिमा के लिए इबादत का तोहफ़ा भी दिया। तो जो भी इंशाअल्लाह इस रात को इस तरह से अदा करता है, जिस तरह मैंने आपसे ज़िक्र किया, और इसकी फ़ज़ीलत को समझने के लिए कि अल्लाह करीम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजज़ाना तौर पर अपने पास बुलाकर आमाल जो है वो अता फ़रमाए और सबसे बेहतरीन जो उसमें अमल था वो नमाज़ था। लेकिन आज का मुसलमान सब कुछ कर लेगा, नमाज नहीं पढ़ेगा। तो नमाज पर ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें। और अल्लाह ताला ने तौहीद वालों की मग़फ़िरत का वादा भी शब मेराज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़रमाया। तो इस रात में ये वादा करें कि इंशाअल्लाह या अल्लाह आपके सिवा किसी की इबादत नहीं करूँगा। तौहीद का मतलब है वहद, अल्लाह को वाहिद जानना, अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत ना करना। आपने अपनी ज़रूरतों के मुताबिक छोटे-छोटे बुत अपने लिए बनाए हुए हैं, उन बुतों को तोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह से माँगें। सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह से इल्तिजा करें। ये है तौहीद वालों की मग़फ़िरत का वादा है, अल्लाह ताला ने इस रात में फ़रमाया। अब शब मेराज में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, तो आसमान से कुछ चीज़ें नीचे की तरफ आ रही थी और ज़मीन से कुछ चीज़ें ऊपर की तरफ जा रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया कि ये क्या है? जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो चीज़ें ज़मीन से ऊपर की तरफ जा रही हैं वो लोगों के आमाल हैं,
اور جو آسمان سے نیچے کی طرف آ رہی ہیں وہ ان کے مطابق ان پر حالات ہیں، تو اچھے عمل کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ پھر اس کے مطابق اللہ کریم آپ کی زندگی میں حالات اتارتے ہیں۔ تو اچھے عمل کو جو ہے وہ اپنے لیے ضروری سمجھ لیں کہ انشاءاللہ میں اچھے عمل کروں گا۔ انسان کوشش کرتا ہے، صلہ جو ہے وہ اللہ کی ذات دیتی ہے، تو اپنی کوشش جاری رکھیں اور اللہ سے امید رکھیں۔ شب معراج اسلام کی تاریخ کا وہ عظیم واقعہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت کا مظہر ہے۔ یہ واقعہ رجب کی 27ویں شب پیش آیا جب اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ اور پھر آسمانوں کے سفر پر بلایا۔ یہ واقعہ قرآن مجید میں 2 مقامات پر ذکر ہوا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل جسے سورہ اسراء بھی کہا جاتا ہے، اس کی آیت نمبر 1 میں اللہ کریم فرماتے ہیں سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ۔ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لے گئی جس کے گرد ہم نے برکت رکھی ہے۔ اس کے علاوہ سورہ نجم کی آیت میں اللہ کریم فرماتے ہیں وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ عِندَ سِدْرَةِ الْمُنتَہیٰ تک، اور انہوں نے اسے دوسری بار دیکھا سدرۃ المنتہا کے قریب۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور براق ایک خاص سواری لے کر آئے۔ براق روشنی کی رفتار سے بھی تیز چلتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار ہو کر مسجد اقصیٰ پہنچے جہاں تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے استقبال کیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں تمام انبیاء کی امامت کروائی جس سے آپ کی خاتم النبیین کی حیثیت واضح ہوئی، یعنی مسجد اقصیٰ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی بیت المقدس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کروائی۔ اب مسجد اقصیٰ کے بعد جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو آسمانوں کی جانب لے گئے۔ ہر آسمان پر مختلف انبیاء کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کرائی گئی۔ پہلا آسمان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی جو تمام انسانوں کے والد ہیں۔ دوسرا آسمان حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی۔ تیسرا آسمان حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی جنہیں ان کی خوبصورتی کے لیے جانا جاتا ہے۔ چوتھا آسمان حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی۔ پانچواں آسمان حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی جو بنی اسرائیل کے نبی ہیں۔ چھٹا آسمان حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے دعا کی۔ ساتواں آسمان حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی جو کعبہ کے پاس بچوں کے استقبال میں مصروف تھے۔ کعبہ سے مراد ساتویں آسمان پر بھی اسی طرح سے جیسے بیت اللہ ہے زمین پر، اسی طرح سے ساتویں آسمان پر بیت المعمور ہے، اس کے ارد گرد فرشتے طواف کرتے ہیں، اس لیے یہاں پر کعبہ کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب وہاں تشریف فرما ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کے پاس موجود تھے۔ اب ساتویں آسمان سے آگے کا سفر شروع ہوتا ہے، سدرۃ المنتہا تک آپ پہنچتے ہیں جہاں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام رک گئے اور عرض کیا کہ اس سے آگے آپ تک کی رسائی ہے، میری اس سے آگے رسائی ممکن نہیں، آگے صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی جا سکتے ہیں، کیونکہ اس سے آگے مجھے جانے کا حکم نہیں ہے کہ میرے پر جو ہیں وہ جلتے ہیں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا سے آگے کا سفر کرایا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے نور کا مشاہدہ کروایا اور آپ کو امت کے لیے 50 نمازوں کا تحفہ دیا۔ واپسی پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورے پر نمازوں میں کمی کروائی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں فرض کر دی گئیں، لیکن ان کا ثواب 50 کے برابر قرار دیا گیا۔ امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس رات کے اعمال ضرور کریں گے اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ رات آپ کے لیے باعث مغفرت ہوگی، باعث رحمت ہوگی، باعث اللہ تعالیٰ کی جو تمام تر انوارات کی جو ہے وہ بارش آپ پر ضرور برسے گی۔ آپ جو اللہ سے مانگیں گے اللہ کریم آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ آپ اس پر عمل کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں گے، سبحان اللہ ماشاء اللہ لکھ کر اپنے ناموں کو بھی جو ہے وہ کمنٹ میں مینشن کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں، آپ پر مہربان ہوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔